बोझ कॉस यानी कि सैजिटेरियस। इस हफ्ते आपके अमली इक़दामात की अच्छी आदत आपकी ताकत बनकर आपको कामयाबी के रास्ते पर ले जा सकती है, जिसकी वजह से कुछ परेशानियों का भी सामना होगा, लेकिन नए ताल्लुकात कायम करने होंगे। आपसे फ़ायदा उठाकर इन हालात का मुकाबला बआसानी तौर पर कर सकते हैं। इस तरह से आप अपने अज़ाइम और मकासद को वाज़ेह तौर पर हासिल करने में कामयाब हो जाएंगे। इस हफ्ते आपके सामने बहुत से इख्तियारात आएंगे और इन इख्तियारात का सही इस्तेमाल करके आपको बहुत ही अच्छी और कामयाबी की बातें नज़र आ सकती हैं। आज आप बच्चों की तालीमी सरगर्मियों के लिए जो परेशान हैं, उनके करियर पर ख़ास तवज्जो दें। आपकी मुलाकात इस हफ्ते कारोबारी लोगों से होगी, जो आपको अपनी तख्लीकी और पोशीदा सलाहियतों को उजागर करने में मदद करेंगे। आपके सामने तरक्की के मस्बत मौक़े भी लाएंगे, जिनसे आपको भरपूर फ़ायदा उठाना होगा। अपने मंसूबों को उम्दा तरीके से आगे बढ़ाकर तरक्की की मंजिल के करीब पहुंचाना होगा। मोहब्बत के मामले में इस हफ्ते आपके मूड में कुछ तब्दीली रूनुमा हो सकती है, जिसका असर आपके लिए बेहतरीन होगा। आपको अहम ख़ानदानी फ़ैसले भी करने में काफ़ी हद तक आसानियाँ मैसर हो सकती हैं। इस हफ्ते तरक्की के लिए और मंसूबों को अमली जामा पहनाने के लिए काफ़ी हद तक मज़ाहमत का सामना करना पड़ सकता है, जिसकी वजह से आपके मूड में और मिजाज में काफ़ी तब्दीली वाक़या होगी। इस हफ्ते बहुत से लोगों की बातों और बहस व मुबासा का भी सामना करना पड़ेगा। खुद ही आपको हकीकत पसंद बनकर अपनी तरक्की हासिल करनी होगी, कोई भी आपकी मदद नहीं करेगा। मोहब्बत के मामले में भी आपको काफ़ी पेचीदगियों का सामना हो सकता है, लिहाजा सब्र व इस्तेकाम से काम लें। आपका लकी नंबर है 3 और 8। आपका लकी पत्थर पुखराज, लकी रंग सुरख, हाकिम स्यारा मुश्तरी, अंसर आग और आपका लकी दिन जुमेरात है। बोझ अकरब यानी कि स्कॉर्पियो। इस हफ्ते तरक्याती और मालियाती मंसूबे आपकी शख्सियत की तकमील का ज़रिया बनेंगे, इसलिए आप अपनी हर कोशिश जारी रखें। आपको अपने ताल्लुकात को बहाल करने के लिए और कामों में तवाज़न करने के लिए अपने जज्बात और एहसासात में एतदाल बरतना होगा। आज आपको अपनी समाजी और निजी ज़िंदगी की ज़िम्मेदारियों को मज़ीद बेहतरीन तरीके से पूरा करना होगा, इसलिए अपनी बेचैनी को अपनी ताकत बनाकर पेश करें। गैर ज़रूरी सफ़र से गुरेज करना होगा। इस हफ्ते आप पर कुदरत काफ़ी हद तक मेहरबान रहेगी और मेहरबानी नई तब्दीलियां आपकी ज़ाती ज़िंदगी में इत्मीनान लाएंगी। आज आपको काफ़ी हद तक पुरसकून और इत्मीनान के साथ मुतबादिल रास्ता तलाश करना आसान होगा। दूसरों के साथ बेहतरीन ताल्लुकात आपकी ज़ाती ज़िंदगी और पेशावराना ज़िंदगी में हकीकी तरक्की का बायस बन सकते हैं। इस हफ्ते सरमायाकारी के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद मौक़े मैसर होंगे। शरीक हयात के साथ मिलकर आने वाले वक्त की एक ख़ास माली बजट तैयार करना होगा, ताकि आने वाली माली परेशानी से पहले ही बच सकें। इस हफ्ते अगर आप हालात पर तवज्जो देंगे तो खुशकिस्मती आपके साथ फ़ायदेमंद रहेगी। इन मुख्तलिफ़ मौक़ों और मंसूबों से फ़ायदा उठाकर आप समाजी शनाख्त और अच्छे ताल्लुकात बनाने में कामयाब हो सकते हैं और आपको काफ़ी हद तक अपने हल्का बाम में अहमियत हासिल होगी। मालियाती मंसूबों की तरक्की और इजाफी ज़राए का हसूल भी मुमकिन हो सकेगा। इससे आपके मिजाज में तब्दीली का इम्कान है। आपको इस हफ्ते अपनी ज़िंदगी में कम कंट्रोल महसूस होगा, जिसकी वजह से आपको अपनी ज़िंदगी के साथी के मिजाज में नुमायाँ तब्दीली भी नज़र आएगी। आपको इन हालात से कुछ हद तक मायूसी होगी, लेकिन ये कम अरसे के लिए होगा। आपका लकी नंबर है 3 और 8। लकी पत्थर मोती और मोनस्टोन, लकी रंग सफ़ेद, हाकिम स्यारा चाँद, अंसर पानी और आपका लकी दिन जुमा है। बोझ सौर यानी कि टॉरस। इस हफ्ते आप अपनी ज़िंदगी में जो कुछ सोचते हैं, उसको हासिल करना चाहते हैं, इस पर ख़ास गौर करें। काम की ज़िंदगी में और आम मामूलात में तवाज़न रखना भी ज़रूरी है। इससे आपको एहसास होगा कि आपको ज़ाती वक्त की कितनी कदर है। ये आपकी कारोबारी ज़िंदगी में आपकी पोजीशन मजबूत करने में मदद देगा और आप में तवानाई भी पैदा होगी।
اس سے آپ اپنے تعلقات کو مزید بہتر بنانے کا سوچ سکیں گے۔ اس وجہ سے رد و بدل کا بھی امکان ہے، لیکن آخر میں تبدیلیاں ختم ہو جائیں گی اور سب کچھ روٹین پر آ جائے گا۔ ارد گرد کا مجموعی ماحول بھی مثبت ہونے کا امکان ہے۔ ملازمت کے حوالے سے اس ہفتے موجودہ حالات میں ذاتی اقدامات آپ کی پیشہ ورانہ زندگی میں تبدیلیاں لا سکتے ہیں۔ اس سے مالیات اور اضافی ذرائع میں فائدہ ہونے کا امکان ہے۔ سرمایہ کاری کے لیے یہ ہفتہ فائدہ مند ہو سکتا ہے۔ خوش قسمتی آپ کا ضرور ساتھ دے گی۔ اس ہفتے تنہا اور اکیلے افراد کو سماجی معاملات میں مستحکم ہونا ہوگا۔ سماجی ذمہ داریاں نبھانے کے ساتھ ساتھ اس ہفتے نئے روابط اور نئے تعلقات کا دائرہ وسیع ہونے کو بھی تیار ہے، جس کا سماجی کارکردگی پر مثبت اثر پڑے گا۔ وقت آ گیا ہے کہ آپ اپنے رشتوں میں اعتماد پیدا کرنے کی کوشش کریں۔ آپ کو اپنے بندھن مضبوط بنانے کے لیے اور بہت سے کام کرنے ہوں گے۔ محبت کے معاملات میں محبوب کے سامنے اپنے حقیقی جذبات کو ظاہر کرنے سے نہ گھبرائیں۔ اس کے ساتھ اپنی وابستگی کے لحاظ سے آپ کتنے سنجیدہ ہیں اور آپ اس بات کو یقینی بنائیں۔ شادی شدہ افراد اپنے تعلقات کو مستحکم کرنے کی کوشش کریں۔ دوسروں کو نئے وعدے اور شراکت داری کے بارے میں کسی قسم کی بھی ڈیل کرنے سے گریز کرنا ہوگا۔ دوسروں کو یہ بات ظاہر کریں کہ آپ ہر بات کو گول مول کرنے سے گریز کرتے ہیں۔ اس سے بحث اور اختلاف کا امکان ہوتا ہے، اس لیے اپنے ذہن سے سوچ کے ہر معاملے پر خاص توجہ دیں اور اپنے ذہن کو وسیع رکھیں۔ بچوں کے رشتوں کی الجھن بھی اس ہفتے سلجھ جائے گی اور راستے میں جو بھی رکاوٹ ہے کسی دوست کی وجہ سے دور ہونے کا امکان ہے۔ آپ کا لکی نمبر ہے 1 اور 9، لکی پتھر نیلم، لکی رنگ نیلا، حاکم سیارہ زہرہ، عنصر مٹی اور آپ کا لکی دن جمعہ ہے۔ بوز سملا یعنی کہ ورگو، اس ہفتے آپ کو اپنی خواہشات کا اظہار کرنا ہوگا۔ اس بات کا خیال رکھیں کہ حالات سازگار ہوں گے۔ جس چیز کا یا کام کو کرنے کا آپ نے سوچا ہے یا اس کے بارے میں کوشش کر رہے ہیں تو اس میں خوش قسمتی آپ کا ضرور ساتھ دے گی۔ آپ کی توانائی اور جذبہ ایک نئی تخلیقی کوشش کا باعث بن سکتا ہے۔ اپنے عہد اور وعدوں کو مسلسل وقت پر انجام دینا ہوگا، ورنہ آپ کے لاپرواہی کے رویے کی وجہ سے کاروباری تعلقات میں کافی حد تک کشیدگی پیدا ہونے کا امکان ہے۔ آپ کی محنت کی وجہ سے پیشہ ورانہ زندگی میں سازگار معاملات ہو سکتے ہیں اور آپ کی یہ کوشش آپ کو حقیقی طور پر نمایاں اور روشن خیال بھی کر دے گی۔ آپ کی شخصیت اس ہفتے مقناطیسی طاقت بن کر ایک نیا موڑ لے گی اور سب کو اپنی طرف کھینچے گی۔ جو لوگ آپ سے منسلک ہیں، محبوب یا شریک حیات، تو ان کے ساتھ ملنے کا یہ ایک بہت ہی حسین موقع ہوگا۔ اس ہفتے غیر ضروری معاملات اور غیر ضروری اخراجات آپ کو الجھن میں ڈال سکتے ہیں، جس کی وجہ سے آپ کو کچھ لوگوں کی حوصلہ افزائی کی ضرورت پڑ سکتی ہے۔ مالیاتی ذرائع میں اضافے کے لیے آپ کو خود پر بھروسہ کر کے اقدامات کو آگے بڑھانا ہوگا۔ اس ہفتے آپ خاندان اور لوگوں کی نظر کا مرکز بننے سے بالکل بھی نہ گھبرائیں، بلکہ دوسروں کی باتوں اور توجہ سے لطف اٹھائیں۔ آپ کے لیے فائدہ مند ہوگا۔ ہر چیز اور معاملے کو دیکھ بھال کر اور سوچ سمجھ کر بولنا ہوگا تاکہ کسی طرح کی بدمزگی نہ ہو۔ آپ سب معاملات کو اس ہفتے اپنی سمجھداری سے درست کرنے کی کوشش کریں گے اور تمام معاملات کو اپنے کنٹرول میں کر لیں گے۔ اس ہفتے بڑے بچوں کی بیرون خانہ سرگرمیوں پر نظر ثانی کرنا بہت ضروری ہے تاکہ کسی طرح کی پریشانی کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ آپ کا لکی نمبر ہے 4 اور 8، لکی پتھر عقیق یمانی، لکی رنگ براؤن، حاکم سیارہ طارد، عنصر مٹی اور آپ کا لکی دن بدھ ہے۔